la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Muhammad Ali Wald Mubarak Ali हक महर 5,000 रुपए और इन दो गवाहों की मौजूदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए कि आपको निकाह में कबूल हैं। एलिया शुएब वल्द मोहम्मद शुएब हक महर 5,000 रुपए इन दो गवाहों की मौजूदगी में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए कि आपको अपने निकाह में कबूल हैं। तुम कुछ नहीं है, कुछ भी नहीं है, गर तेरा किरदार नहीं, तू फुलां इब्ने फुलां है, ये तो कोई मायार नहीं। नाज़रीन अहमद नसीर आपकी खिदमत में हाजिर है। अब गुज़िश्ता दिनों एक वीडियो जो है वो बहुत गर्दिश कर रही थी टिकटॉक पर, फेसबुक पर और यूट्यूब पर। आप टिकटॉक खोलिए तो वीडियो आपके सामने आती थी, टिकटॉक के बाद आप फेसबुक या यूट्यूब पर जाइए तो वो वीडियोज़ जो हैं वो आपके सामने गर्दिश कर रही थी। नाज़रीन वो वीडियोस हैं किसकी? टिकटॉकर हैं डॉक्टर आलिया, उनका नाम तो टिकटॉक पर यही है डॉक्टर आलिया। उनकी ये वीडियोस हैं उनके शौहर के साथ, मुबैना तौर पर उनके शौहर के साथ, जो कि मुबैना तौर पर उनके शौहर हैं। और बहुत सारी ऐसी वीडियोस भी गर्दिश कर रही हैं कि भाई वो निकाह भी पढ़ा जा रहा है उसी शख्स के साथ मुबैना तौर पर, डॉक्टर आलिया का, जिसको मुबैना तौर पर ये कहा जा रहा है कि भाई ये इनके शोहर हैं। ज़रा ये वीडियोस देख। अच्छा, ये वीडियोस मैं नहीं दिखा रहा भाई, मेरे पास वीडियोस कैसे आएंगे? मैं कौन होता वीडियोस दिखाने वाला? वीडियोस तो वायरल हैं, वीडियोस तो किसी की जानिब से लीक कर दी गई। अब सहाफ़ी जो है वो उस पर राय दे रहे हैं, उस पर तबसरे कर रहे हैं। वीडियोज़ मैं देखें, बात यह है कि हमने किरदार कुशी करके ऐसे ऐसे हीरों को गंवा दिया है, ऐसे ऐसे हीरों को खो दिया है। अब हम मज़ीद सकत नहीं रखते कि हम किसी की किरदार कुशी करें और हम मज़ीद किसी माँ के लाल को कब्र के घाट उतार दें। हम इस बात के मजाज ही नहीं हैं, हम इस बात के कायल ही नहीं हैं कि किसी की किरदार कुशी की जाए और अल्लाह माफ़ करे हम किसी की किरदार कुशी इस हद तक करें कि उसको एक घुप अंधेरी कब्र में उतार दें। हम कौन होते हैं? हम तो बतौर सहाफ़ी उस चीज़ पर तबसरा कर रहे हैं, उस चीज़ पर अपनी राय दे रहे हैं जिसको लोग किरदार कुशी करके उसको ट्रोल कर रहे हैं, उस पर ट्रेंड बना रहे हैं और मीम्स बना रहे हैं। हम तो उस चीज़ को मना कर रहे हैं कि भाई मत करें, खुदारा मत करें, क्योंकि वो किसी की मुबैना तौर पर बीवी थी। अगर तलाक वाक़या हो गया तो बीवी थी भाई, तो शौहर के साथ वो, अगर उसकी वीडियोज़ हैं तो अपने शौहर के साथ हैं। आप और मैं कौन होते हैं उस पर बात करने वाले कि भाई देखो डॉक्टर आलिया फुलां के साथ? कौन हो भाई आप लोग? आप लोग क्यों ऐसे कर रहे हो? ज़रा वीडियोस देखिए। अब मैं आपको वो वीडियो दिखाने वाला हूँ जो टिकटॉक पर वायरल है, यूट्यूब पर वायरल है, फेसबुक पर वायरल है, हर अकाउंट पर वायरल है, और आप सोशल मीडिया किसी भी अकाउंट पर देखें। मुझसे पहले बहुत सारे लोग इन वीडियोस पर बात कर रहे हैं, मुझसे पहले बहुत सारे लोग इन वीडियोस को वायरल कर चुके हैं, इन वीडियोस पर बात कर चुके हैं और इन वीडियोस को अपने अकाउंट पर चला चुके हैं। मैं तो अब बात कर रहा हूँ इन वीडियोस पर, मुझे हज़ारों मैसेज आ रहे हैं, बल्कि मुझको एक डॉक्टर आलिया की आईडी के नाम से मैसेज आया कि भाई ये वीडियोस डिलीट कर दें। अब किन किन को डिलीट करा? मैंने वीडियोस नहीं लगाई, मैंने जो वीडियोस लगी हुई हैं उन पर बात की है, मैंने जो वीडियोस वायरल हैं उन पर बात की है। जो जिस वीडियो में निकाह पढ़ाया जा रहा है, सबसे पहले जरा वो वीडियो देख लीजिए। अब ये वीडियो वायरल है टिकटॉक पर, यूट्यूब पर, फेसबुक पर, बहुत सारे अकाउंट, आप देखिए जरा वीडियो देखिए। निकाह पर अमल ना करें वो हमें से नहीं। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुह। मोहम्मद अली वल्द मुबारक अली हक महर 5,000 रुपए और इन दो गवाहों की मौजूदगी में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए कि आपको निकाह में कबूल हैं। एलिया शुएब वल्द मोहम्मद शुएब हक महर 5,000 रुपए इन दो गवाहों की मौजूदगी में और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत पर अमल करते हुए कि आपको अपने निकाह में कबूल हैं। तुम मुस्लिमून
وقال النبي صلى الله عليه وسلم النكاح من سنتي فمن رغب عن سنتي فليس مني أو كما قال عليه الصلاة والسلام. مبارك ہو بابی، بہت بہت مبارک ہو. یہ ویڈیو آپ نے دیکھ لی. اب مبینہ طور پر چونکہ وہ ماسک اوڑھا ہوا ہے، مبینہ طور پر ہو سکتا ہے کہ یہ ڈاکٹر عالیہ ہو. لڑکا تو وہی ہے، لڑکا تو وہی ہے، بلکہ لڑکے کی جانب سے بھی مجھ کو ظاہرے کے میسیج آئے یوٹیوب پر. اب پتہ نہیں اس نے کمنٹ میں اپنا اس کے نام سے ایک اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، معلوم نہیں یہ لڑکا ہے یا کون ہے. بٹ یہ بتلانے کا مقصد یہ ہے کہ اور بہت سارے ویڈیوز جو ہیں وہ ٹک ٹاک پر یوٹیوب پر گردش کر رہے ہیں. ذرا ویڈیو، یہ تو ویڈیوز میں نہیں دکھا رہا، یہ ویڈیوز میں نہیں دکھا رہا، میں دست بستہ آپ سے عرض گزار ہوں، یہ ویڈیوز میں نہیں دکھا رہا، یہ ویڈیوز ٹک ٹاک پر یوٹیوب پر وائرل ہیں، یہ پھیلا دیے گئے. میں ان ویڈیوز پر تبصرہ کر رہا ہوں، اپنی رائے دے رہا ہوں. پلیز ٹرائی ٹو انڈرسٹینڈ، بات کو سمجھنے کی کوشش کیجیے. اب ایک اور ویڈیو ہے، ذرا وہ دیکھ لیجیے. جی، اس سے پہلے دو ویڈیوز تھے جو ٹرینڈ کر رہے تھے، اب یہ ایک اور ویڈیو ہے. یہ ویڈیو آج کی تاریخ میں اپلوڈ ہو رہی ہیں، مگر آج کی تاریخ سے پہلے یہ ویڈیوز بھائی وائرل ہیں، اور ان پر میں بات کر رہا ہوں، تبصرہ کر رہا ہوں بطور صحافی. یہ ویڈیو آپ نے دیکھ لی. اب ناظرین، بتانے کا مقصد یہ ہے کہ مجھ کو آج ڈاکٹر عالیہ مبینہ طور پر ان کی آئی ڈی سے بھی میسیج آئے، یہ بھی آپ اپنے اسکرین پر دیکھ رہے ہیں. معلوم نہیں یہ وہ ہیں یا نہیں ہیں، بٹ مجھ کو میسیج آئے، میں آپ کو دکھا رہا ہوں. ذرا دیکھیے کہ پلیز ڈیلیٹ دوز ویڈیوز ریگارڈنگ ٹو می اینڈ مائی سیلف، یہ بتایا جا رہا ہے. مگر یہ کہ میں نے ان کو بتایا کہ بھائی میں تو یہ جو آپ کے خلاف بکواسیات سے لوگ کام لے رہے ہیں، میں تو ان کو روک رہا ہوں، میں تو بات کر رہا ہوں آپ کے حق میں، اور یقیناً میں ابھی بھی آپ کے حق میں بات کر رہا ہوں، اور ان لوگوں کے منہ پہ زناٹے دار تماشا رسید کر رہا ہوں کہ خدا رحمت مت کیجیے، نہ ٹرول کیجیے، نہ ٹرینڈ سیٹ کیجیے، اور نہ کسی کو میمز کی زد میں لائیے. میں آپ کے حق میں بات کر رہا ہوں اور آپ کے ساتھ ہوں اس وقت، اور آپ یہ مت سمجھیے کہ میں ویڈیوز وائرل کر رہا ہوں. ویڈیوز تو وائرل ہیں، میں ان پر بات کر رہا ہوں، ان پہ تبصرہ کر رہا ہوں، ان پر اپنی رائے دے رہا ہوں، اور لوگوں کو سمجھا رہا ہوں کہ بھائی یہ میاں بیوی کا آپس کا معاملہ ہے، یہ گھر کا معاملہ ہے، گھر کے معاملے کو، گھر کے جھگڑے کو آپ کیوں سوشل میڈیا پر لا رہے ہیں، کیوں سوشل میڈیا کی زینت بنا رہے ہیں، اور لوگ ان ویڈیوز کو ثواب درائم سمجھ کر اس قدر پھیلا رہے ہیں کہ معلوم نہیں کہ اللہ معاف کرے یہ جنت میں اپنے محلات بنتے ہوئے دیکھ رہے ہیں، معلوم نہیں ایسا کیوں کر رہے ہیں. اور میں مسلسل احمد نذیر یعنی کہ سمجھا رہے اس بات کو، بھائی مت کیجیے، خدا را مت کریں. اگر ہم آج کسی کی کردار کشی کریں گے، اللہ معاف کرے، اللہ معاف کرے. دیکھیں، ہمیں عیبوں پر پردہ ڈالنا چاہیے، اللہ ہمارے عیبوں پر پردہ ڈالے گا. میرا آخر پر آپ لوگوں سے یہی پیغام ہے کہ عیوب پر پردہ ڈالیے، تاکہ ہمارے عیوب پر پردہ ڈالا جائے. اس پیغام کو شیئر کیجیے، ہمارے چینل یعنی احمد نصیر چینل کو سبسکرائب کر لیجیے، فیس بک پر ہمارے پیج کو فالو کریں، یعنی احمد نصیر کے نام سے جو پیج ہے اس کو فالو کر لیں، اور اس ویڈیو کو پھیلائیے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کرنا ہرگز نہ بھولے گا، تاکہ آپ ہماری آنے والی لیٹسٹ اپڈیٹ سے محظوظ ہو سکے. اجازت دیجیے، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنی عزتوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.